अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान के साथ होंगे और खुशबाश होंगे। आज बहुत सी अहम मालूमात लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ। कुछ ऐसे सवालों के जवाब दूंगी जिसके बारे में हर पाकिस्तानी जानना चाहता है और कुछ तस्वीरें भी आपको दिखाने वाली हूँ। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं, बहुत सारे लोग ये जानना चाहते हैं कि दुआ ज़हरा और ज़हीर जब गए थे कराची, उसके बाद दुआ ज़हरा का जो मेडिकल टेस्ट हुआ है, मेडिकल टेस्ट की रिपोर्ट्स तो आनी है मंडे को, लेकिन दुआ ज़हरा इस वक्त कहाँ पर है? क्या वो वापस लाहौर वाकई आ चुकी है, या वो नहीं आई है, या वो बीच में कहीं है, या वाकई अभी तक सिंध पुलिस ने उसको अपनी तहवील में रखा हुआ है? क्योंकि रिपोर्टर्स आपको पता नहीं क्या क्या बता रहे हैं, यूट्यूबर्स आपको पता नहीं क्या क्या बता रहे हैं, तो सच्चाई आपको बताना बहुत बहुत जरूरी है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं शबीर साहब से, जो कि दुआ ज़हरा के जेठ हैं। जी अस्सलाम वालेकुम शबीर साहब, पहले मुझे ये बताएं कि दुआ ज़हरा और ज़हीर हैं कहाँ पर? क्या वो वापस आ चुके हैं? जी ज़ुनैरा, बिल्कुल। बच्चे वहाँ से खैर खैरियत से वापस आ गए हैं। जिस तरह खैर खैरियत से लेके गए हैं सीआईए वाले, कराची वाले, उसी तरह खैर खैरियत से छोड़ के गए हैं। तो मैं उनको घर ले आया हूँ और अब वो रेस्ट कर रहे हैं। काफ़ी थके हुए थे, तो जो है ना खैर खैरियत से वो पहुँच गए हैं, हमारे पास मौजूद हैं। जी, तो जनाब आप लोगों ने सुन लिया कि वो आ चुके हैं। मैं चाहती हूँ कि कुछ तस्वीर आप देख लें। जिस वक्त वो यहाँ से कराची के लिए रवाना हुए थे और कराची से जब वापस आ रहे थे, उस वक्त तक की जो जितनी भी तस्वीरें थी वो सब तो मैं आपको अपने प्रीवियस ब्लॉग में दिखा चुकी हूँ। लेकिन अब आप देखना चाहेंगे यकीनन कि हम कैसे माने, हमें कैसे यकीन आए कि वो वाकई लाहौर आ चुके हैं। तो ये कुछ तस्वीरें ये देख लीजिए। तो जनाब आपने तस्वीर भी देख ली, आपको ये भी पता चल गया कि वो अपने घर हैं। अब मैं आपको एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताती हूँ। मैंने आपको कहा था कि मेरे सोर्सेज में मेहदी अली काज़मी साहब की फैमिली भी शामिल है, उनके अपनी फैमिली के लोग मुझे इन्फॉर्मेशन देते हैं। सुबह सुबह उन्होंने मुझे कॉल किया और उन्होंने मुझे कहा कि मेहदी अली काज़मी जो हैं, उन्होंने अपने घर पे, यानी उनके जो ससुराल वाले हैं और जो उनका घर है, वहां पर सबको ये बता दिया है कि दुआ ज़हरा जो है वो घर पे आ रही है। मंडे को जो है वो 14 साल की आ जाएगी रिपोर्ट में। और अब यहाँ पर मेरा आप लोगों से सवाल है कि अगर ये बात मैं करती या कोई और यूट्यूबर करता तो आप लोगों ने सवाल उठाने थे कि अच्छा आप लोगों को पहले कैसे पता है कि मेडिकल रिपोर्ट क्या आएगी। लेकिन मेहदी अली काज़मी को अल्लाह जाने कैसे ख्वाब आया है, या उनको कैसे पता है कि वो 14 साल की आएगी। बहरहाल उन्होंने अपने घर पे जाकर ये कहा है कि दुआ ज़हरा जो है वो आ रही है और अब आप खुशियां मनाने का जो है ना प्रॉपर जिसे कहते हैं इंतजाम करो। खुशियां जरूर मनानी चाहिए, सुलह जरूर होनी चाहिए, लेकिन लड़की जिस तरह पहले दिन से अपने बाप को बार बार कह रही है कि आप लोग मुझे जलील मत करें, यूट्यूबर्स के हाथों जलील मत करें, मुझ पर गलत इल्जामात मत लगाएं, मेरे निकाह को माने और मुझे मेरे शौहर के साथ कबूल करें, जिसके लिए वो गुरेजा हैं, जिसके लिए वो मान तो रहे नहीं है। लेकिन जो उनकी फैमिली के लोग हैं उन्होंने मुझे बताया कि जी वो कह रहे हैं कि उनके घर पे इस वक्त खुशियों का समा है और वो ये समझ रहे हैं कि दुआ ज़हरा और ज़हीर जो है वो अभी भी कराची पुलिस की तहवील में है और वो घर आने वाली है दुआ, और वहां आकर वो केक काटेगी और केक रख के वो सब इंतजार में बैठे हुए हैं। तो मैंने सोचा कि मैं उनको बता दूं कि मैं पहले से आप लोगों को बता चुकी हूँ कि पुलिस की इसमें गारंटी थी, सीआईए पुलिस इसमें गारंटर थी, पंजाब पुलिस इसमें गारंटर थी, इसमें सिंध पुलिस गारंटर थी। उन्होंने ये वादा किया हुआ था कि जिस तरह हम लड़की को मेडिकल टेस्ट के लिए लेकर जाएंगे, उसी तरह सेफ एंड साउंड तरीके से लड़की को वापस भी छोड़कर जाएंगे, जो कि वो छोड़ चुके हैं, छोड़ गए हैं। अब बात कर लेते हैं मेहदी अली काज़मी साहब के जामे शीरीं वकील की। जामे शीरीं वकील डिफरेंट यूट्यूबर्स की लाइव सेशंस में जाता रहा और वो एक ही बात करता रहा। वो कहता रहा कि बाय एयर टिकट इतनी महंगी आती है, खर्चे पड़ते हैं, वकीलों के अखराजात होते हैं। तो वो कहता रहा कि मैं तो शुरू से कह रहा हूँ कि ज़हीर की फैमिली बहुत गरीब फैमिली है, और एक तरफ वो अपनी ही बातों में कॉन्ट्रडिक्शन करता रहा, एक तरफ वो कहता रहा कि वो इतने गरीब है, वो ये सारा खर्चा अफोर्ड कैसे कर रहे हैं, और दूसरी तरफ वो कहता रहा कि उनका ताल्लुक तो किसी गैंग से है। तो जब किसी का ताल्लुक गैंग के साथ होता है तो उसको तो पैसों की कमी नहीं होनी चाहिए। यानी ये यूट्यूबर्स जो हैं ये इस हद तक बौखला गए हैं कि इनको खुद ही नहीं पता चल रहा कि हम एक लम्हे में कोई बात करते हैं, दूसरे लम्हे में कोई बात करते हैं। कभी एक गरीब गुरबा सा घर दिखाते हैं और कहते हैं कि ज़हीर लोग तो यहाँ रहते थे, इनके पास तो किराया देने के पैसे नहीं थे और ये अपना फ्रिज बेचकर इन्होंने किराया दिया। यानी कि आप ये जाहिर करना चाह रहे हैं कि वो सफेद पोश लोग हैं, वो गरीब लोग हैं, यानी कि उनका किसी गैंग के साथ ताल्लुक नहीं। और दूसरे लम्हे कहते हैं कि नहीं, इनका ताल्लुक किसी बहुत स्ट्रांग माफिया के साथ है, इनका ताल्लुक दुबई के साथ है, इनका ताल्लुक यहाँ से है, वहां से है। हालांकि ऐसी कोई चीज नहीं है। अब इनके जो जामे शीरी वकील है ना, उन्होंने ये सवाल उठाया कि मुझे ये समझ नहीं आ रही कि दुआ और ज़हीर को पिछली बार जो बाय एयर लाया गया और ले जाया गया,
وہ ایئر ٹکٹس کس نے پے کیے تھے، اور یہ جو سارا خرچہ ہو رہا ہے یہ کون پے کر رہا ہے؟ تو میں آپ کو بتا دوں کہ آج کے تمام لیڈنگ نیوز پیپرز میں یہ خبر چھپ چکی ہے، اور میں اب آپ کو ذرا پڑھ کے سناتی ہوں کہ ابھی تک دعا زہرا کیس کے اوپر مہدی علی کاظمی صاحب نے سندھ گورنمنٹ کو پاگل بنا بنا کر کتنے پیسے خرچ کروائے ہیں، جس کا کہ میں سمجھتی ہوں کہ ان کو بعد میں جب یہ ثابت ہو جائے گا کہ انہوں نے سب کو پاگل بنایا تھا تو یہ جرمانہ سارا پھر ان کے اوپر ڈالنا چاہیے، کیونکہ مہدی علی کاظمی کا اپنا تعلق این جی اوز کے ساتھ ہے، کیونکہ اگر بات کریں پولیٹیشنز کی تو ان کا تعلق بھی این جی او سے ہے، اگر دیکھے جائے ان کے وکیل تو وہ بھی این جی اوز کی طرف سے آ رہے ہیں، اور اگر دیکھا جائے ان کی فنڈنگ کی بات تو دعا زہرا کے جو 2 ماموں ہیں لنڈن میں وہ ان کو پیسے بھیج رہے ہیں، یعنی کہ مہدی علی کاظمی صاحب جو اپنے سسرال والوں سے باہر کے ملکوں سے پیسے منگوا کر یہ سارا کیس لڑ رہے ہیں، اسی لیے وہ ہار ماننے کو تیار نہیں، حالانکہ وہ جانتے تھے پہلے دن سے کہ یہ ایک سمپل لو میرج ہے، وہ اپنی بیٹی کی عزت کا خیال رکھتے، نہ اس کو نیلام کرتے سوشل میڈیا پر، اور صلح کر لیتے، لیکن بہرحال صلح کی بات کو بھی ایک غلط رنگ دیا گیا۔ اب یہاں پر میں آپ لوگوں کو اس سے پہلے کہ ساری نیوز پڑھ کے سناؤں، میں ایک اور بات کرنا چاہتی ہوں کہ کل تمام یوٹیوبرز ایک بات کر رہے تھے، مجھے بہت ہنسی آ رہی تھی، وہ کہہ رہے تھے کہ دعا زہرا جب میڈیکل کے لیے پہنچی تو وہاں پہ ظہیر بھی نہیں تھا، اس کی ساس بھی نہیں تھی، لیکن اس کے باوجود جو دعا ہے وہ اپنے پیرنٹس کو مکمل طور پہ اگنور کر رہی تھی، حتیٰ کہ 1-2 جگہ پہ تو میری اطلاعات ہیں کہ پولیس کو اس نے کہا کہ اگر یہاں پہ میرے والدین ہوئے تو میں نے یہاں پر نہیں آنا، اب ان کو یہاں سے نکالیں۔ تو یہ غلط بات ہے، اسے ملنا چاہیے تھا، اسے کانفیڈنٹ رہنا چاہیے تھا، لیکن میرا سوال یہ ہے کہ وہ لوگ جو کہہ دیتے ہیں کہ اچھا زنیرہ کے انٹرویو میں زنیرہ نے سکھایا ہوگا کہ یہ سب اپنے والدین کے لیے بولو، تو کل جو ہے جب وہ میڈیکل کے لیے گئی تھی تو نہ اس کے ساتھ زنیرہ تھی، نہ ظہیر تھا، نہ کوئی اور تھا، وہ چاہتی تو اپنے والدین کو کم از کم سلام تو کر سکتی تھی، اگر وہ اپنے والدین سے اتنی بدزن ہوئی ہوئی ہے تو اس کے پیچھے کوئی وجہ ہے، اور وہی وجوہات ہیں جو اس نے اپنے انٹرویوز میں بتائی ہیں۔ اب میں آپ کو بتا دوں کہ ابھی تک سندھ پولیس کے کتنے پیسے خرچ ہوئے ہیں دعا زہرا اور ظہیر کیس کے اوپر، ابھی تک ان کے 30 لاکھ روپے خرچ ہوئے ہیں جو کہ گورنمنٹ کے کھاتے میں جاتے ہیں، اور یہ سلسلہ ابھی تک جاری ہے۔ پولیس ذرائع کے مطابق کراچی میں دعا زہرا کے اغوا کے مقدمے کی تفتیش کے سلسلے میں عدالتی احکامات پر پولیس کئی ہفتوں تک ملک میں دوڑے لگاتی رہی ہے۔ سب کچھ کے ذمہ دار کون تھے؟ مہدی علی کاظمی صاحب تھے، کیونکہ ان کو پتا تھا پہلے دن سے کہ ان کی بیٹی کہاں ہے، لیکن وہ یہی کہتے رہے کہ ان کی بیٹی تو اغوا ہوئی ہے۔ اغوا کے چکر میں پولیس چاروں صوبوں میں پھرتی رہی بیچاری، پھر اس کے بعد پنجاب میں چھاپے مارے گئے، اور کراچی سے ڈپٹی انسپیکٹر جنرل سی آئی اے، اینٹی وائلنٹ کرائم سیل کے ایس ایس پیز اور دیگر پولیس افسران کی ٹیمیں جو ہیں وہ لاہور، اسلام آباد، کشمیر اور خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان اور پتہ نہیں کہاں کہاں جاتی رہیں، وہ جو گاڑیاں جاتی رہیں، وہ جو فیول خرچ ہوتا رہا، وہ سب سندھ پولیس کے کھاتے میں آیا، سندھ گورنمنٹ کے کھاتے میں آیا۔ اور اس کے علاوہ آپ کو میں یہاں پہ بتا دوں کہ پنجاب میں ان کی تلاش، پھر ان کی بازیابی، پھر ان کی پیشیاں، پھر میڈیکل کا جو خرچہ ہے وہ، پھر سندھ پولیس کے اب تک جو ہے نا اس سلسلے میں ٹوٹل ملا کر 30 لاکھ روپے خرچ ہو چکے ہیں۔ جی ہاں، اور اب سمجھ آئیے آپ کو، اور وہ جو بائی ایئر ٹکٹ کی باتیں کی جا رہی تھیں کہ یہ کوئی مافیا ہے، یہ کوئی گینگ ہے جنہوں نے اتنی مہنگی ٹکٹس جو ہیں وہ افورڈ کیے ہیں، تو یہ بھی سندھ گورنمنٹ کے حصے میں جاتا ہے، یعنی کہ پنجاب گورنمنٹ، سندھ گورنمنٹ، یعنی ہماری گورنمنٹ جو ہے وہ عوام کے ٹیکس کے پیسوں کو خرچ کر رہی ہے مہدی علی کاظمی کو محض سپورٹ کرنے کے لیے، یا ان کو مطمئن کرنے کے لیے کہ اللہ کا واسطہ ہے ہنتے مان جو کہ تواڑی کڑی جڑی ہے وہ اپنے مرضی نال گئی ہے، لیکن وہ میں نہ مانوں کی رٹ لگائے ہوئے ہیں۔ اب منڈے کو میڈیکل ٹیسٹ آ جائے گا، میں آپ کو دونوں صورتوں میں بتا چکی ہوں، لڑکی کی عمر اگر کم بھی آتی ہے تب بھی، اور زیادہ آتی ہے تب بھی، زیادہ آتی ہے تو چیز ہی معاملہ ہی کوئی نہیں، اور اگر کم بھی آ جاتی ہے تو پھر بھی اس کی ایج آف پیوبرٹی کو دیکھتے ہوئے اس کا شرعی نکاح جو ہے اس کا قبول کیا جائے گا، اس کے نکاح کو باطل قرار نہیں دیا جا سکتا۔ ایسی صورتحال میں لڑکی کو اس کی مرضی کے بغیر نہ تو اس کے والدین کے ہینڈ اوور کیا جا سکتا ہے، اور نہ ہی اس کو اس کی مرضی اور سٹیٹمنٹ کے بغیر دارالامان بھیجا جا سکتا ہے۔ تو اب ایسے سلسلے میں میں یہ ریکویسٹ کروں گی کہ اگر منڈے کو میڈیکل ٹیسٹ میں وہ لڑکی بالغ ثابت ہو جاتی ہے، اس کے بعد بھی اگر مہدی علی کاظمی کہتے ہیں کہ میں نے حکومت پاکستان کا مزید پیسہ خرچ کروانا ہے، لوگوں کی انرجی کو مزید پاگل بنانا ہے، اور گندے اور جھوٹے یوٹیوبرز کو میں نے مزید جھوٹ کے اوپر چلوانا ہے، تو میری ریکویسٹ ہے سندھ پولیس سے کہ ابھی تک 30 لاکھ روپے تو آپ خرچ کر چکے ہیں، برائے مہربانی میڈیکل بورڈ بھی آپ کا بنا ہوا ہے، 11 لوگوں کی، 11 ڈاکٹرز کی ٹیم بھی بنی ہوئی ہے، تو پھر آپ ایسا کریں کہ ان یوٹیوبرز کا اور ان کے فادر کا ایک نفسیاتی علاج ضرور کروائیے گا، کیونکہ اگر وہ پھر بھی
30 लाख रुपए खर्च करके भी, लड़की की स्टेटमेंट्स के बावजूद भी, तमाम कोर्ट्स के कहने के बावजूद भी, चारों सूबों की पुलिस के कहने के बावजूद भी अगर वो कहते हैं कि मैं ना मानूं, तो आप फिर इनका जो है ना दिमागी इलाज करवाइएगा, क्योंकि हमें अपनी जुडिशरी के ऊपर मुकम्मल यकीन है। चाहे उसकी उम्र कम आती है चाहे ज़्यादा आती है, हम दोनों सूरतों में जुडिशरी के ऊपर एतराज़ नहीं करेंगे। हम नहीं कहेंगे कि हमारी पुलिस बिकी हुई है, हम ये नहीं कहेंगे कि तहकीकात सही नहीं हुई हैं, हम ये भी नहीं कहेंगे कि मेहदी अली काज़मी ने ये वाला मेडिकल बोर्ड खरीदा होगा इसीलिए इसकी उम्र कम आई है, क्योंकि हम अपने इदारों की इज्जत करते हैं। अभी तक की जितनी अपडेट्स थी वो मैंने आपको बता दी हैं। मेहदी अली काज़मी साहब, आप मेरा व्लॉग बड़े शौक से देखते हैं, आपको मेरा पैगाम है कि वो आपके झूठे यूट्यूबर्स जिन बेचारों के पास कोई इन्फॉर्मेशन ही नहीं होती है, वो आपको जो बता रहे हैं ना कि वो अभी भी सिंध पुलिस की तहवील में है, तो वो अपने घर आ चुकी है। प्लीज़ वो जो केक आप काटने जा रहे हैं, बराए मेहरबानी वो मत काटें। आपके पास नंबर है, ज़हीर का नंबर भी है, और आप कॉल करें, अपनी बेटी से बात करें, उसके साथ सुलह करें, ना कि आप सोशल मीडिया पर ये इस चीज़ का तमाशा बनाएं और अब मान जाए कि ये एक सिंपल लव मैरिज है। तो जनाब आज के लिए इतना ही। अगर अब भी आपके जहन में कोई सवाल है और अगर अब भी आपको यकीन नहीं आ रहा, तो मेडिकल बोर्ड से मैं कहूँगी कि आपको भी इसमें डाल लें, आपका भी थोड़ा सा इलाज करें। मजीद खबरें, व्लॉग्स, इंटरव्यूज और सियासी तज्ज़िये जानने के लिए मेरे साथ कनेक्टेड रहना हरगिज़ मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के पान।